جو शाह से ज़्यादा शाह के वफादार हैं वो नहीं चाहते कि ये हालात बेहतर हों, इसलिए अदलिया आपको बार बार रास्ता फराहम कर रही है और वो चाहती है कि आप आएँ और बैठ के बात करें और चीज़ों को आगे लेके जाएँ। अगर आपने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो वाहिद दुनिया की जौहरी ताकत है उसको आगे लेके जाना है, तो ये एक बात महसूस की जा रही है सिस्टम के अंदर, उसको आप भी महसूस करें। तो लिहाजा ऐसे कानों पर, ऐसे आवाज़ों पर कान मत धरें जो कि आपको गलत रास्ता दिखा रहे हैं और जो डरा रहे हैं और जो कह रहे हैं पता नहीं कौन सा बड़ा जलजला आ चुका है। अगर रूल ऑफ लॉ की बात हो रही है, अदलिया गलत कामों को सही कर रही है तो उनको करने दें, बजाय इसके कि कम अदालत के बाहर आके फिर वही माउथ पीस उनको धमकियां लगाएं। इस तरह से काम नहीं चलेगा। ये बुनियादी बात है जो कि एक मैसेज है जो कि मैं आपको बता रहा हूं, एक अच्छा पैगाम है, इसको समझना चाहिए। सूरत हाल ये है कि मजीद जो खबरें आ रही हैं, क्योंकि हालात ऐसे हैं कि जिन लोगों को आपने ला के बिठा दिया है उनकी हालत ये है कि सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक मैं आपको बता दूं कि 3 कौमी असम्बली के हलके हैं इस्लामाबाद के, और तीनों उम्मीदवार जिनको फॉर्म 47 इलेक्शन कमीशन ने दे दिया, इनायत कर दिया, जाली, वो भी फॉर्म 47 भी जाली, 3 हारे हुए उम्मीदवारों को जो 50,000, 60,000, 70,000 की लीड से हारे हुए हैं, उनको आपने विक्ट्री स्टैंड पे पहुंचा दिया, उनको कौमी असम्बली में पहुंचा दिया जो कि हारे हुए हैं, जो सारी दुनिया को पता है ये हार गए हैं। तो उनके मोहल्ले वालों को, उनके घर वालों को, उनको खुद को पता है कि हम हारे हुए हैं। आपने उनको कौमी असम्बली में पहुंचा दिया कि वो आवाम की नुमाइंदगी करें और वो जाके वहां पे कानून साजी करें और कानून साजी करें, मुल्क को, कौम की नुमाइंदगी करें। ये मुमकिन नहीं है। अब उनसे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पूछती है, इलेक्शन ट्रिब्यूनल पूछता है कि लाएं आपके पास कौन सा रिकॉर्ड है, तो वो रिकॉर्ड देने के बजाय उल्टा धमकियां देते हैं और वो चले जाते हैं इलेक्शन कमीशन, और इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से कहते हैं कि जनाब हमारा केस मुंतकिल कर दें, हमें तो जज साहब धमकियां दे रहे हैं और हमसे रिकॉर्ड मांग रहे हैं, हमारे पास रिकॉर्ड होगा तो हम देंगे। जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर, आपने तो हमें रिकॉर्ड दिया ही नहीं, और वो कौन सा रिकॉर्ड है जो सही है जो जाके हम दें और अपनी जान बचाएं और अपनी इज्जत बचाएं। तो यहां तक मामला पहुंच चुका है और जब ये चैलेंज कर रहे हैं, अब वहां पे ये जाने के लिए भी तैयार नहीं है। अब ये हाल सिर्फ किसी एक का नहीं है, ये तमाम फॉर्म 47 वालों का यही हाल है। तो अब आप जरा सोचिएगा कि जनाब आपने किस तरफ जाना है और इन चीजों को ठीक करना है या नहीं करना। ये बहुत सोच समझ के चलने वाली बातें हैं और बहुत ही अहम नौयत की बातें हैं। बाकी अब मजीद आपको अदालती फैसलों के बारे में आपको बता दूं कि अब उस पर फैसला करना है जी इलेक्शन कमीशन ने कि उन केसों को मुंतकिल, वो यानी कि केसेस मुंतकिल, वो कह रहे हैं कि हमारे केसेस जो हैं वो मुंतकिल कर दें पिशावर हाई कोर्ट को मुंतकिल कर दें, यानी ज्यूरिसडिक्शन ही तब्दील कर दे इलेक्शन कमीशन। और कल को कहेंगे, सिंध वाले कहेंगे हमारे पंजाब में कर दें, और पंजाब वाले कहेंगे हमें हमारे बलूचिस्तान में करें क्योंकि हमारी वहां बात हो गई है और बलूचिस्तान से हमारे मामला ठीक हो जाएंगे। तो ये है असल में मामला, ये है चीजें जो कि ठीक नहीं हो रही। अब बातें हैं जरा थोड़ा सा आगे की बातें करते हैं जी। और सूरत हाल ये है कि इसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर सील किया गया था, उस दफ्तर को भी डी सील कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दे दिया है, जस्टिस समन रफत इम्तियाज साहिबा ने ये केस कल सुना था और फैसला महफूज कर दिया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर को मस्मार भी किया गया एक हिस्से को और उसके बाद सील कर दिया गया, और जब उसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया तो वहां पे सीडीए के पास कोई ऐसा नहीं था, कोई ऐसी चीज नहीं थी, कोई ऐसा सबूत नहीं था कि जिसकी बुनियाद पे वो कहते कि हमने ये कानून के मुताबिक काम किया है। लिहाजा वो दफ्तर भी डी सील हो गया। अब उस दफ्तर को खोला जाएगा क्योंकि मसला यह है कि जब आप एक पार्टी को, आप एक सियासी जमात को, जो कि बहुत बड़ी सियासी जमात है, जो कि सबसे बड़ी सियासी जमात है, आप उसको टारगेट करेंगे और सिर्फ सियासी इंतकाम का निशाना बनाएंगे तो फिर उसके बाद पीछे क्या रह जाता है। अब एक और केस है आपके सामने मैं रखता हूं, क्योंकि समझना चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूं कि सोचना चाहिए, समझना चाहिए। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब इंतहाई नफीस आदमी हैं, उनके मुखालफिन भी कहते हैं कि इंतहाई नफीस हैं, और उनके खिलाफ कभी 1 रुपए का भी चार्ज नहीं निकला और कोई भी इल्जाम नहीं है। 2 दफा वजीर खारजा रह चुके हैं और 2 दफा वो आपके साथ काम कर चुके हैं, लेकिन चूंकि आपकी जो बाजवा साहब की एक स्कीम थी उसमें वो फिट नहीं बैठे,
اور اس میں فٹ نہ بیٹھنے کی وجہ سے ان کو بھی دھر لیا گیا اور ان کو بھی سائفر کیس میں رگڑا لگانے کی کوشش کی گئی. وہ نہیں مانے, ان کو اٹھا کے جیل میں ڈالا گیا. اب وہ بھی بری الذمہ ہو چکے ہیں. ظاہر ہے 2 دفعہ کا وزیر خارجہ, انتہائی نفیس آدمی, وہ بری الذمہ ہو چکے ہیں. اب ان کے بارے میں کیونکہ ان کو بہت کہا گیا کہ آپ عمران خان کو چھوڑ دیں, پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں, باقی سب وارے نیارے ہیں, فکر ہی نہ کریں. وہ شریف آدمی سے نہیں چھوڑا انہوں نے کہا, کیونکہ وہ بار بار, ظاہر ہے وہ مومن ایک سوراخ سے کتنی بار ڈسا جاتا ہے, وہ نہیں ڈسے گئے اور انہوں نے سٹینڈ لیا اور اس پہ وہ خوش ہیں, ان کی پوری فیملی خوش ہے کہ ہم صحیح راستے پہ, صحیح جگہ پہ کھڑے ہیں اور مصیبتیں آئی ہیں, ٹھیک ہے, برداشت کر لی ہیں. تو قریشی صاحب جو ہیں انہوں نے اب ایک پیٹیشن فائل کی ہے. اب ذرا سنیے گا, ذرا اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیٹیشن فائل کی اور پتہ چلا کہ ان کے خلاف 38 مقدمات ہیں, 38 مقدمات, 38 مقدمات ان کے خلاف ہیں. اور یہ صرف پنجاب میں ہیں, صرف پنجاب میں شاہ محمود قریشی صاحب کے خلاف 38 مقدمات آپ نے درج کر دیے. اور اسلام آباد میں 17 مقدمات درج ہیں, بلوچستان, سندھ, خیبر پختونخوا میں کوئی مقدمہ درج نہیں. یہ بھی ان کی مہربانی ہے, ویسے کوئی پتہ نہیں کہ نکل آئیں. 9 مئی کو شاہ محمود صاحب کراچی میں تھے اور کراچی کا کہہ رہے ہیں, کمال کرتے ہیں. کراچی, ڈاکٹر معید جو ہیں وہ آپ کے تھے امریکہ میں اور میں یورپ میں تھا, اور ایک اور ہمارے اکبر صاحب ہیں وہ کینیڈا میں تھے. تو ہمارے خلاف 9 مئی کے مقدمات درج ہیں پاکستان میں, اسلام آباد میں. باقی بات کو چھوڑیں, ہمارے خلاف مقدمات درج ہیں اور ہمیں بھی 9 مئی میں گھسیڑ دیا گیا کہ جناب ان کو بھی ذرا رگڑا لگائیں. تو قریشی صاحب تو خوش قسمت ہیں کہ وہ صرف کراچی میں ہونے کی وجہ سے ان کے خلاف مقدمات درج کروائے ہیں. ہم تو ہزاروں میل دور سے تو ہمارے خلاف مقدمات درج ہیں. تو یہ ساری باتیں, تو یہ سماعت جو ہے جی وہ اگلے ہفتے منتقل کر دی گئی ہے, اگلے ہفتے تک ملتوی ہو گئی ہے. یہ سماعت اب آئندہ ہفتے ہوگی. یہ ہے شاہ محمود قریشی صاحب کا حال کہ ہر قسم مسئلہ صرف ایک ہی ہے, مسئلہ ہے کہ جی آپ ان کو ہم نے نہیں چھوڑنا نہیں ہے. یہ ایک ضد ہے, یہ ضد جو ہے نا یہ کسی دن لے بیٹھے گی. اور یہ پہلے بھی جو ضد ہے یہ پاکستان کو 2 لخت کروا چکی ہے. پاکستان کو 2 ٹکڑے کروانے میں یہی ضد, یہی سیاسی انتقام اور یہی چمڑی دمڑی اور اپنا ذاتی مفاد تھا یحییٰ خان کا, جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا تھا. تو کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ وہ صدر اس کو تسلیم کر لیا جائے اور وہ صدر بنے. تو بہرحال حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے وہ ضرور پڑھنی چاہیے اور اس پہ بارے میں غور و خوض کرنا چاہیے, اور یہی ایک چیز ہے. اس کے بعد آتے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف نے کچھ ایک اور, بلکہ ہمارے شاعر احمد فرحاد جو ہیں ان کے بارے میں بھی ذرا لے لیں کہ ان کی درخواست ضمانت مسترد کر دی ہے مظفر آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے, اور ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا اور احمد فرحاد کی ضمانت کی درخواست تھی. اور احمد فرحاد جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد سے لاپتہ ہوئے تھے, اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیٹیشن گئی, اور پیٹیشن کے دوران جب انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلایا سیکٹر کمانڈر کو, جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے بریگیڈیئر فہیم کو بلایا اور ان سے کہا گیا کہ ان کا بیان 161 کا بیان ریکارڈ کیا جائے, تفتیشی افسر ریکارڈ کرے. تو وہ بات یہاں تک پہنچی کہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ ظاہر کی گئی دھیر کوٹ باغ سے, اور آزاد کشمیر کا علاقہ ہے, اور وہاں سے پھر یہ پہنچ گئے مظفر آباد, اور اب مظفر آباد کی دہشت گردی کی عدالت میں یہ موجود ہیں. اور دوسرا یہ کہ اسی دوران ایک سٹیٹمنٹ بھی دے دیا گیا احمد فرحاد کی وجہ سے کہ جناب احمد فرحاد کے اغوا سے بچنے کے لیے تو کہ جناب پاکستان تو کشمیر تو ہمارا فارن ٹیریٹری ہے. یہ سٹیٹمنٹ بھی ہمیں سننے کو ملا, اور اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے. باقی جی عمران خان صاحب بہت خوش ہیں, اور عمران خان صاحب پریشان بھی نہیں ہیں, اور نہ صرف وہ پریشان نہیں ہیں بلکہ وہ یہ انہوں نے پیغام دیا ہے کہ اپنے پارٹی رہنماؤں کو, اپنی فیملی کو, کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہم حق پر ہیں, سچ پر ہیں, سارے جھوٹے مقدمات ہیں, اور یہ مقدمات انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پہ, انہوں نے کہا کہ مجھے پورا بھروسہ ہے اللہ تعالیٰ پہ, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عدالتیں ان تمام جھوٹے بے بنیاد مقدمات کو ختم کر دیں گی, اور ایک دن ہم سب سرخرو ہوں گے, بلکہ پوری قوم سرخرو ہوگی. یہ جتنے بھی جھوٹے مقدمات ہیں یہ سارے کے سارے اپنی موت آپ مر جائیں گے.